उख्योन का गांव सरगोशियां करते जंगल के किनारे से ऐसे चिपका हुआ था जैसे किसी मुसाफिर के लिबास से कांटा। कई नस्लों से इसके लोग कदीम जंगल के साथ एक मोहताज सुलह में रह रहे थे। उनकी जिंदगियां इसकी पुरस्रार हुदूद के ताबे थीं। तवहम प्रस्ती सुबह की धुंध की तरह गहरी थी जो जंगल में बहुत गहराई तक जाने से खबरदार करती थी, क्योंकि वो कहते थे कि जंगल चीजें चोरी कर लेता है। न सिर्फ आवारा मवेशी बल्कि यादें, हंसी और कभी कभी तो लोग भी। ताहम ज़ारा जंगल को मुख्तलिफ अंदाज से देखती थी। जब दूसरे अपनी चूल्हों के पास बैठे सायादार हस्तियों और बेआवाज सरगोशियों की कहानियां सुनाते थे, ज़ारा अपनी कागज पर दरख्तों की बदलती लकीरें बनाती थी। एक नक्शा निगार होने के नाते और फितरत से ख्वाब देखने वाली इसमें अजीब सलाहियत थी कि वो वहां भी नमूने देख लेती थी जहां दूसरों को सिर्फ अफरातफरी नजर आती थी। इसके नक्शे महज लकीरें और निशानियां नहीं थे, बल्कि वो धारों के तसव्वुराती बहाव, गीली मिट्टी की खुशबू और उनदेखे पत्तों की सरगोशियों से जिंदा थे। ये बात अक्सर इसे अछूत बना देती थी। इसकी अमली महारत इसके अपरेशान कुन नामालूम से लगाव के साए तले दब जाती थी। एक खिजा की शाम एक ऐसी सर्दी उख्योन में फैल गई जो किसी भी सर्दियों की हवा से ज्यादा ठंडी थी। अहमद बीकर का बेटा गायब हो गया था। वो जंगल के किनारे वाले मानूस रास्ते के करीब खेल रहा था, फिर कुछ नहीं। गांव में खौफ की लहर दौड़ गई। बड़ों ने बुड़बुड़ाया कि आखिर जंगल ने एक और ऊपर दावा कर लिया। तलाश करने वाली पार्टियां बहादुर मगर खौफजदा सिर्फ थोड़ी दूर तक जा पाईं, इससे पहले कि उनकी हिम्मत जवाब दे जाती। हर तरफ फैली खामोशी और मुसलसल महसूस होने वाली नजरों के बोझ तले हार मानते हुए ज़ारा को एक मुख्तलिफ किस्म का खौफ महसूस हुआ। ये नामालूम का खौफ नहीं था, बल्कि ना जानने का खौफ था। इसने अपने ताज़ा तरीन नक्शे को देखा, उख्योन और उसके फौरी गिरदोनवा का एक तफसीली नक्शा। अचानक जंगल में जाती सियाही की लकीरों में एक नन्ही सी, तकरीबन नाकाबिले महसूस थरथराहट दौड़ गई, जैसे कोई नब्ज़ हो। ये एक ऐसा एहसास था जो इसे पहले भी हुआ था, एक लतीफ बिगाड़ जो किसी छपी हुई बेकायदगी की निशानदेही करता था। अहमद सिर्फ गायब नहीं हुआ था, वो किसी चीज के पार चला गया था। इस रात ज़ारा ने तैयारी की। इसने अपना बोसीदा थैला जमा किया, चंद मामूली सामान, अपनी चारकोल की छड़ियां और एक कंपास जो अक्सर जंगल के करीब बेतरतीब घूमता था। सबसे अहम बात, इसने एक छोटी चमड़े की बाइंडिंग वाली डायरी, अपनी दादी की, को मजबूती से पकड़ा। इसमें न सिर्फ गांव की पुरानी लोक कहानियां थीं, बल्कि अजीब नबातात के पुरस्रार खाके और जंगल के मिजाजों के बारे में तकरीबन शायराना नोटिस भी थे, ऐसे इशारे जो अक्सर मंतिक की नफी करते थे। जब फजर ने आसमान को गुलाबी और सुरमई रंगों में रंगा, ज़ारा सोए हुए घरों के पास से चुपके से निकली और सरगोशियां करते जंगल में दाखिल हुई। वह फौरन ठंडी हो गई। उख्योन की आवाजें पत्तों के एक मोटे पर्दे के पीछे मांद पड़ गईं। यहाँ के दरख्त कदीम थे, उनकी गांठदार शाखें भूले हुए वादों की तरह मुड़ रही थीं। सरगोशियां वो अब ऊंची हो गई थीं, एक नर्म, तकरीबन मधुर गुनगुनाहट जो इसकी हड्डियों में गूंजती महसूस होती थी। इसके कंपास की सुई अपनी फितरत के मुताबिक बेतरतीब घूम रही थी, लेकिन ज़ारा ने इसे नजरअंदाज किया, इसके बजाय अपने अंदरूनी कंपास में महसूस होने वाले लतीफ खिंचाव और तब्दीलियों पर भरोसा किया। वो जिस रास्ते पर चल रही थी वो बदलता हुआ महसूस हुआ। दरख्त नमूदार होते और गायब होते, मानूस निशानात ख्वाब के मनाजिर की तरह बदलते रहे। ऐसा लगता था जैसे जंगल खुद इसे आजमा रहा था, इसे बहकाने की कोशिश कर रहा था। फिर इसने इसे देखा। हवा में एक हल्की सी चमक, जैसे गर्म पत्थर से हरारत उठ रही हो, लेकिन ये ठंडी थी। ये वहां खड़ी थी जहां इसका नक्शा कानपा था, हकीकत के ऐन ताने बाने में एक आर्जी बिगाड़। गहरा सांस लेते हुए ज़ारा ने हाथ बढ़ाया। इसका हाथ किसी नादीदा चीज के पार गुजरा, फिर मुजाहमत महसूस हुई। ये ऐसा था जैसे ठंडे भारी पानी के पर्दे में से गुजरना। वो एक ऐसी जगह पर निकली जो एक गैर हकीकी सुनहरी रोशनी में नहाई हुई थी। यहाँ के दरख्त ऐसे थे जो उसने पहले कभी नहीं देखे थे, उनके पत्ते हर मुमकिन रंग से चमक रहे थे। नामुमकिन चमक वाले परिंदे ऐसी धुनें गा रहे थे जो उसके दिल को छू रही थीं। और वहां चमकदार काई के एक टुकड़े के दरमियान अहमद पुरसुकून सोया हुआ पड़ा था। इसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। वो अकेला नहीं था। दूसरे गांव वाले जो सालों से गायब थे वो इसके पास लेटे थे, वक्त से बेनियाज ख्वाब देखते हुए। ज़ारा ने अपनी दादी की डायरी देखी। एक सफ़ा जिसे तवील अरसे से बेमानी समझा जाता था, अब बिल्कुल समझ में आ गया था।
اس میں او دلکش لکڑی کا آغوش او کا ذکر تھا، ایک ایسی جگہ جہاں جنگل کا جادو خود کو اور ان لوگوں کو جو بہت قریب آ جاتے تھے بیرونی دنیا کی سختی سے بچانے کے لیے جمع ہوتا تھا۔ غائب ہونے کے واقعات بدنیتی پر مبنی نہیں تھے بلکہ ایک اتفاقی خیر خواہانہ قید تھی۔ جنگل بددعا زدہ نہیں تھا، اسے صرف غلط سمجھا گیا تھا۔ ایک بھاری ہاتھ والا سرپرست بھاری دل کے ساتھ زارا جانتی تھی کہ اسے انہیں جگانا ہے، انہیں واپس لانا ہے، لیکن کیسے؟ ڈائری میں ایک گانے کا ذکر تھا، نوٹوں کا ایک خاص تسلسل جو دلکش لکڑی کو آہستہ سے ہلا سکتا تھا۔ اس کی دادی ایک موسیقار تھیں، تاہم زارا نہیں تھی۔ مایوسی نے اس کے حواس کو تیز کر دیا۔ اس نے کائی میں دھنسے ہوئے عجیب و غریب شکل کے پتھروں کی ایک سیریز دیکھی جو ایک لطیف نمونے میں ترتیب دیے گئے تھے، اور قریب کے درخت کے تنے پر چمکتی ہوئی بیلوں سے تقریباً پوشیدہ اس نے ایسے نشانات دیکھے جو پتھروں کی عکاسی کرتے تھے، ایک دھن نوٹوں کی نہیں بلکہ اشکال اور پوزیشنوں کی۔ اپنی دادی کے پراسرار الفاظ یاد کرتے ہوئے جنگل اپنی زبان میں بولتا ہے، اگر آپ صرف اپنی آنکھوں سے سننا جانتے ہو۔ زارا نے جو نمونے دیکھے تھے انہیں دہرانا شروع کیا، پتھروں کو ایک خاص ترتیب میں چھوتے ہوئے۔ جیسے ہی اس نے ایسا کیا صفائی میں سنہری روشنی تیز ہو گئی اور ہوا اس خوبصورت گونجتی گنگناہٹ سے بھر گئی جو اس نے کبھی سنی تھی۔ یہ سرگوشیاں اٹھیں، آخر کار سمجھ میں آ گئیں۔ آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے سونے والے بیدار ہوئے۔ احمد نے الجھن میں پلکیں جھپکی، پھر زارا کو دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ دوسرے گاؤں والے اٹھے پریشان مگر بے ضرر، ان کی یادیں برقرار تھیں۔ انہیں چمکتے ہوئے پردے کے ذریعے واپس لے جانا اب آسان تھا، جیسے جنگل خود انہیں راستہ دکھا رہا ہو، اس کی سمجھ کو تسلیم کرتے ہوئے ہو۔ گمشدہ لوگوں کی واپسی اوکھیون میں خوشی سے بھری حیرت لے آئی، لیکن پھر بھی خوف تھا اور سوالات بھی۔ زارا پریشان گاؤں والوں کے سامنے کھڑی تھی، اچھوت کے طور پر نہیں بلکہ ان کی رہنما کے طور پر۔ اس نے بتایا کہ اسے کیا ملا تھا، حقائق اور مشاہدات کے ساتھ، توہم پرستی کی تہوں کو ہٹاتے ہوئے۔ سرگوشیاں کرتا جنگل کوئی عفریت نہیں تھا بلکہ ایک ذی شعور ہستی تھا جو خود کو اور نادانستہ طور پر انہیں بھی بچا رہا تھا۔ یہ صرف ان کے خوف پر رد عمل ظاہر کر رہا تھا، اس کا جادو اپنی گرفت مضبوط کر رہا تھا۔ اس دن کے بعد سے زارا اوکھیون اور سرگوشیاں کرتے جنگل کے درمیان پل بن گئی۔ اس نے نقشے بنانا جاری رکھا، لیکن اب اس کے نقشوں میں نہ صرف جسمانی خصوصیات شامل تھیں بلکہ جادو کے بہاؤ، محفوظ راستے اور وہ جگہیں جہاں دلکش لکڑی کا آغوش سب سے مضبوط تھا۔ اس نے گاؤں والوں کو صرف اپنے کانوں سے زیادہ سننا سکھایا، جنگل کی حدود کا احترام کرنا اور اس کی خاموش زبان کو سمجھنا۔ جنگل اب بھی سرگوشیاں کرتا تھا، لیکن اب سرگوشیوں میں خوف نہیں بلکہ سمجھ تھی، اور زارا اکیلی نقشہ نگار آخر کار اپنی حقیقی جگہ پالی، نہ صرف ایک نقشہ بنانے والی کے طور پر بلکہ دنیا کے چھپے ہوئے جادو کی خاموش ترجمان کے طور پر، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ اوکھیون اور سرگوشیاں کرتا جنگل آخر کار ایک ساتھ رہ سکیں، محتاط صلح میں نہیں بلکہ ہم آہنگ سمجھ بوجھ میں۔